मत्ती रसूल की मार्फत यसु मसीह का अंजीली बयान, उसका 21वां बाब और उसकी पहली 17 आयात की तलावत करूँगा। नहायत गौर के साथ समात फरमाइएगा। और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफगे के पास आए, तो यसु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहां पहुंचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है, वो फिलफौर उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा होके सायून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यस्सु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काट कर राह में फैलाईं। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, आलमे बाला पर होशाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे, ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यसु है। और यसु ने खुदा की हैकल में दाखिल होकर उन सब को निकाल दिया जो हैकल में खरीदो फरोख्त कर रहे थे, और सराफाओं के तख्ते और कबूतर फरोशों की चौकियां उल्ट दी और उनसे कहा, लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, मगर तुम उसे डाकुओं की खो बनाते हो। और अंधे और लंगड़े हैकल में उसके पास आए और उसने उन्हें अच्छा किया। लेकिन जब सरदार काहिनों और फकीहों ने उन अजीब कामों को जो उसने किए और लड़कों को हैकल में इब्ने दाऊद को होशाना पुकारते देखा तो खफा होकर उससे कहने लगे, तू सुनता है कि ये क्या कहते हैं? यसु ने उनसे कहा, हाँ, क्या तुमने ये कभी नहीं पढ़ा कि बच्चों और शीरख्वारों के मुंह से तूने हम्द को कामिल कराया? और वो उन्हें छोड़कर शहर से बाहर बैतनिया में गया और रात वहीं रहा। आमीन। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। यसु मसीह के शहाना दाखिले का जो वाक़या है ये अनाजीले अरबा में दर्ज है। चारों अनाजील में, चारों अनाजील के मुसन्निफों ने इस वाक़या को तहरीर किया। इस वाक़या में हमने पढ़ा है कि यसु गधे पर बैठकर यरूशलेम में दाखिल होता है। यसु गधे पर ही क्यों बैठा? किसी और जानवर का या किसी और सवारी का इंतखाब क्यों ना किया गया? जब हम इस बात को बाइबल मुकद्दस में से तलाश करते हैं इस सवाल का जवाब, तो बाइबल में से ही हमें इसका जवाब मिलता है। और ज़िक्रिया 9 बाब की 9वीं आयत है, ए बिन्ते सयून तू नहायत शादमान हो, ए बिन्ते सयून तू नहायत शादमान हो। सयून वो शहर था जहाँ दाऊद का शहर कहा जाता था और जहाँ बादशाह रहते थे। पहले मुखातिब किया गया, ए बिन्ते सयून तू नहायत शादमान हो, ए दुख्तरे यरूशलेम खूब ललकार, ए दुख्तरे यरूशलेम। उसके बाद यरूशलेम को भी कहा गया कि तू भी खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और नजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, ए बिन्ते सयून शादमान को, क्योंकि जब कोई हमला करता था तो सबसे पहले शाही काहिन के खानदान के जो लोग होते थे उनको असीर किया जाता था। उसके बाद उस शहर के नौजवान बेटों को, बेटियों को असीर किया जाता है। और यहाँ नबी कहता है कि ए बिन्ते सयून खुश हो, ए दुख्तरे यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, अब तुझे
घबराने की जरूरत नहीं, अब तुझे डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि यीशु तेरा बादशाह कलीसिया तुझ में आता है। और अब जवानों, तुम्हें शैतान असीर नहीं कर सकता, उसके मुवक्किल आपको असीर नहीं कर सकते। हमें जरूरत है वक्त यीशु को अपना बादशाह मानने की। वो हलीम है और बादशाह जो है वो गधे पर सवार है। यहूदी ज़िक्रिया नबी की इस पेशन गोई से बखूबी वाकिफ थे, आशना थे। वो जानते थे कि ये बात, ये आयत जो है ये आने वाले मसीह के बारे में, मिसाया के बारे में, बादशाह के बारे में और नजात दहिंदे के बारे में है। इस वजह से यीशु ने कहा जाकर गधी का बच्चा लाओ। यीशु ने इस हवाले में कहा कि जाकर कहना कि उस्ताद को इसकी ज़रूरत है, गधी का बच्चा लाओ, ताकि मैं इन्हें बता सकूं तुम जिसका इंतजार कर रहे हो, तुम जिस मसाया का इंतजार कर रहे हो, तुम जिस मसीह का इंतजार कर रहे हो, वो कोई और नहीं, वो मैं ही हूं। और जब वो शागिर्द गधा लेकर आते हैं तो वो उस पर बैठता है, तो लोगों को पता चल जाता है कि हम जिस मसाया का, हम जिस यीशु का, हम जिस नजात दहिंदे और छुड़ाने वाले का इंतजार कर रहे हैं वो यही है। और वो अपने कपड़े रास्ते में बछाते हैं, दरख्तों से डालियां काट कर रास्ते में बछाते हैं। और यूहन्ना की अंजील में लिखा है कि वो खजूर की टाहनियां लेकर आते हैं और लहराते भी हैं और उसके कदमों में भी रखते हैं। बिल्कुल उसी तरह आज जिस तरह हमारा वजीर आजम जब किसी बैरून मुल्क जाता है या कोई VIP शख्सियत आती है तो उसके लिए रेड कारपेट बछाया जाता है, आज यरूशलेम के लोगों ने अपने कपड़े उसके रास्ते में बछा दिए, दरख्तों से टहनियां काट कर बचाने लगे और खजूर की टहनियां लहराने लगे, क्योंकि हमारा बादशाह, उनका बादशाह यीशु चला आ रहा, यीशु चला आ रहा। कोई VIP शख्सियत चली आ रही है। और इसके जब वो यीशु को वेलकम कह रहे थे तो कुछ लोग खफा हो गए, कुछ लोगों को बुरा लगा। और मत्ती 21 बाब की 15वीं और 16वीं आयत है, लेकिन जब सरदार काहिनों और फकीहों ने इन अजीब कामों को जो उसने किए और लड़कों को हैकल में इब्ने दाऊद को होशैना पुकारते देखा तो खफा होकर उससे कहने लगे, तू सुनता है कि ये क्या कहते हैं? तू सुनता है कि ये क्या कहते हैं? खफा होकर कहने लगे। ये खफा क्यों हुए? इनकी खफगी की वजह क्या थी? ये नाराज क्यों हुए? क्योंकि शागिर्द और लोग ये कह रहे थे कि इब्ने दाऊद को होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है। उनकी परेशानी की वजह लफ्ज़ होशना था। लफ्ज़ होशना अबरानी के 2 लफ्ज़ों का मुरक्कब है और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है छुड़ाने वाला, बचाने वाला। जब वो कह रहे थे इब्ने दाऊद को होशना, तो वो कह रहे थे कि इब्ने दाऊद हमें छुड़ा, हमें नजात दे, हमें नजात बख्श। ये लफ्ज़ होशना अहदे अतीक में ज़बूर 118 और उसकी 25वीं आयत में मुस्तअमल है, उसकी 25वीं आयत में इस्तेमाल हुआ है। 25वीं आयत क्या है ज़बूर 118 की? वो ये है कि ऐ खुदावंद बचा ले, ऐ खुदावंद खुशहाली बख्श, ऐ खुदावन बचा ले। असल ज़ुबान में यहाँ यहोवा होशना लिखा है, यानी ऐ यहोवा, ऐ खुदावंद बचा ले। और जब भीड़ यीशु को देखकर कह रही थी कि ऐ होशना, इब्ने दाऊद को होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, तो वो समझे, जो सरदार काहिन थे वो कहते थे कि एक इंसान को ये खुदा बना रहे हैं, ये यहोवा के बारे में लिखा हुआ है, ये खुदा के बारे में लिखा हुआ है। और ये यीशु को कह रहे हैं कि होशना, इब्ने दाऊद को होशना। वो परेशान हो गए कि ये तो कुफर बक रहे हैं, ये तो कुफर बक रहे हैं, कुफर कह रहे हैं। ज़बूर 118 और उसकी 26वीं आयत में, 25वीं और 26वीं आयत, 26वीं आयत ये है, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, हमने तुमको खुदावंद के घर से दुआ दी।
25वीं आयत, आ ए खुदावंद बचा ले, आ ए खुदावंद खुशहाली बख्श। 26वीं आयत, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, हमने तुमको खुदावंद के घर से दुआ दी। ये ज़बूर 118 की यहूदी ईद क़याम पर तलावत करते थे। यहूदी जो थे ईद क़याम पर, जिसे झोंपड़ियों की ईद भी कहा जाता है, जब कौम बनी इसराइल बियाबान में 40 साल रही तो वहाँ उन्होंने खैमे लगाए। उन खैमों की याद में और बियाबानी सफ़र की याद में वो 7 दिन तक एक ईद मनाते थे और उसे ईद क़याम कहते थे। और उस ईद क़याम पर इस ज़बूर की तलावत की जाती थी। और जब आयत 25 पढ़ी जाती थी तो लोग खजूर की डालियाँ हिलाते थे। आयत 25 जब पढ़ी जाती थी तो लोग क्या करते थे? खजूर की डालियां हिलाते थे। आयत 25 कौन सी है? कि इब्ने दाऊद को होशना, आ ए खुदावन बचा ले। जब इस आयत को पढ़ा जाता तो लोग खजूर की डालियां हिलाते। और यरूशलेम में यीशु के शहाना इस्तकबाल पर भी खजूर की डालियां लहराई गई। और आयत 26 का पहला हिस्सा बुलंद आवाज़ से नारे के तौर पर दोहराते थे। खजूर, जब ये आयत 25 पढ़ी जाती लोग खजूर की डालियां हिलाते। और जब आयत 26 का पहला हिस्सा बुलंद आवाज़ से नारे के तौर पर दोहराते थे, यानी मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है। खुदावन मसीह के यरूशलेम में शहाना दाखिले के वक्त लोगों ने ऐसा ही किया। ये उनके जोश और मसीह के एहतराम का बेसाख्ता मुजाहरा था। होशाना का नारा जो वो बुलंद कर रहे थे बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि मसीह यीशु ही नजात दहिंदा है। यीशु के बारे में कहा गया कि तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। वो हमारा छुड़ाने वाला है, वो हमारा नजात देने वाला है, वो हमें रिहाई देने वाला है। और नाफक्त बीमारियों से और नाफक्त बीमारियों से बल्कि गुनाहों से आज़ाद करने वाला है। गुनाहों से आज़ादी कोई और नहीं दे सकता, मौत से आज़ादी कोई और नहीं दे सकता। जब उन्होंने यीशु को देखा तो खजूर की डालियां लहराई और बुलंद आवाज़ से कहा कि इब्ने दाऊद को होशना। खजूर की डालियां जो हैं ये फतहमंदी की अलामत है। खजूर की डालियां जो हैं ये सरफराजी की अलामत है। खजूर की डाली जो है ये खुशहाली की अलामत है। इसीलिए भीड़ ने जैतून के पहाड़ से खजूर की डालियां काट कर खुदावंद यीशु का इस्तकबाल किया। खजूर की डालियां लहराई, क्योंकि खजूर पुराने ऐदनामा में और नए ऐदनामा में फतह की अलामत है। और ये जो खजूर की डालियां हैं इनकी शक्ल हैकल की दीवारों पर भी बनाई जाती थी। और फिर इसी खजूर के डाली की मुनासबत से पुराने ऐदनामा के बहुत से लोग अपनी बेटियों का नाम तिमर रखते थे, क्योंकि इसका मतलब सरफराजी, खुशहाली और फतहमंदी है। और ये जो खजूर की डालियाँ यीशु मसीह के यरूशलेम में शहाना इस्तकबाल के वक्त लहराई गई, आसमान पर भी जब यीशु नए यरूशलेम में दाखिल होएगा उसी तरह खजूर की टाहनियाँ लहराई जाएंगी। और मुकाशफा की किताब उसके 7वें बाब में लिखा है कि बरे के तख्त के सामने एक बहुत बड़ी सफ़ेद बराक पोशाक पहने भीड़ खड़ी है और हाथों में खजूर की टाहनियाँ लिए हुए बगैर आराम किए दिन रात उसे कदूस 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 पुकारती है। हम भी आसमान पर हाथों में खजूर की टाहनियाँ लिए हुए यीशु को इसी तरह वेलकम करें। खजूर की डालियों का जिक्र सिर्फ यूहन्ना की अंजील में आता है। अब आपको इन दो चीज़ों का तो पता चल गया होगा कि यीशु यरूशलेम में गधे पर ही सवार होकर क्यों आया और खजूर की टाहनियाँ क्यों लहराई गई। क्योंकि ज़बूर 118 के मुताबिक ए खुदावंद बचा ले, जब ईद क़याम पर इस आयत की तलावत की जाती थी यहूदी जो थे वो खजूर की टाहनियाँ लहराते थे। अब ये भीड़ जो इतनी एक्साइटेड है, इतनी पुरजोश है, कुछ दिनों के बाद ही क्या करती है कि ये जो होशाना के नारे लगाते हैं, जुमेरात को यही लोग फिर नारे लगाते हैं और कहते हैं कि इसे सलीब दो, इसे सलीब दो, इसे सलीब दो। क्यों इसे सलीब दो?
وہ یسوع مسیح کی آمد کو صحیح طور پر سمجھ نہیں سکے۔ جب ہم بائبل مقدس کا بغور مطالعہ کرتے ہیں تو پرانا عہد نامہ یسوع کی 2 آمدوں کے بارے میں پیشین گوئیاں کرتا ہے۔ ایک آمد اول ہے اور ایک آمد ثانی ہے۔ اور آمد اول میں لکھا ہے کہ آمد اول کے بارے میں لکھا ہے کہ اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ آمد اول میں وہ عادل منصف بادشاہ کے طور پر نہیں آیا، بلکہ وہ امن اور سلامتی کے شہزادے کے طور پر آیا، اور اس نے کہا کہ چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو، میں اس لیے آیا ہوں کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ آمد اول میں یسوع زندگی دینے آیا تھا۔ آمد اول میں وہ شیطان سے رہائی دینے آیا تھا۔ آمد اول میں وہ آپ کو موت سے چھڑانے آیا تھا، اور یہودیوں کو یہ غلط فہمی ہو گئی۔ آمد ثانی میں جب یسوع آئے گا تو وہ عادل منصف بادشاہ کی صورت میں آئے گا، جس طرح مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ لیکن میں تمہارے بارے میں تو عمل کر کے ٹھہرا ہوا ہوں، میں ہلاکت نہیں چاہتا، اس وجہ سے ٹھہرا ہوں۔ آمد ثانی کا تعلق جو ہے وہ عادل منصف بادشاہ کی صورت میں ہوئے گا۔ آمد اول میں جب یسوع یروشلم میں آیا تو گدھے کے اوپر بیٹھ کر آیا، حلیم اور فروتن بن کر آیا، لیکن جب آمد ثانی ہوئے گی تو وہ سفید گھوڑے پر بیٹھ کر آئے گا اور ہاتھ میں تلوار ہوئے گی، اور اس کی ران پر لکھا ہوگا بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند، اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر اس کے پاس ہوگا۔ یہودی یہ سمجھے، اتوار والے دن وہ یہ سمجھے کہ جو ہم ہوشانہ کے نعرے لگا کر یسوع کو ویلکم کر رہے ہیں تو اب یسوع کیا کرے گا؟ روم کی سلطنت کا تختہ الٹ دے گا، انہیں تباہ کر دے گا، ان سے حکومت چھین لے گا اور یہودیوں کو یعنی ہمیں حکومت لوٹا دے گا۔ لیکن یسوع نے ایسا نہیں کیا۔ یسوع کو جب پلاطس کے سامنے لے کر گئے نا تو بعد میں کہتے ہیں کہ یہ کہتا ہے کہ میں یہودیوں کا بادشاہ ہوں۔ تو یسوع وہاں کیا کہتا ہے؟ پلاطس نے یسوع سے کہا کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ یوحنا 18:36 آیت۔ یسوع نے جواب دیا کہ میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں، اگر میری بادشاہی دنیا کی ہوتی تو میرے خادم لڑتے تاکہ میں یہودیوں کے حوالہ نہ کیا جاتا، مگر اب میری بادشاہی یہاں کی نہیں۔ یسوع نے کہا میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں، تجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں، میں تجھے تباہ و برباد کرنے نہیں آیا، میں تیری بادشاہی ختم نہیں کرنے آیا، میں بادشاہ ہوں، لیکن میں کلیسیا میں بادشاہ ہوں، وہ آپ کے درمیان میں بادشاہی کرتا ہے اور وہ آپ کا خالق اور مالک ہے، اور جب وہ کلیسیا میں بادشاہی کرتا ہے تو بادشاہ اپنا اختیار آگے وزیروں کو اور ایم پیز کو اور ایم این اے کو منتقل کرتا ہے، اور وہ پھر کلیسیا میں پھر وہ بادشاہی کرتے ہیں۔ اسی طرح کلیسیا میں یسوع بادشاہ ہے اور اس نے اپنا اختیار اپنے خادموں کو دیا ہے، اور جب اس کے خادم جا کر بیماروں کو اچھا کرتے ہیں اور بدروحوں کو ڈانٹتے ہیں تو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ یسوع کلیسیا میں بادشاہ ہے اور اس کے خادموں کے پاس یسوع کا دیا گیا اختیار ہے۔ یہودیوں کو یہ غلط فہمی ہوئی، اتوار والے دن ہوشینا کے نعرے لگا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ابن داؤد کو ہوشینا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے، اور 4 دن نہیں گزرے، سوار منگل بدھ اور جمعرات والے دن شور کر دیا کہ اسے صلیب دو۔ انہیں یہ تھا کہ یہ بادشاہ جو ہم نے جسے بادشاہ بنایا ہے یہ حکومت کا تختہ الٹ دے، لیکن یسوع نے ایسا نہ کیا۔ یسوع کی دوسری آمد ثانی میں ایسا ہوئے گا، یہ ان کو غلط فہمی ہوئی۔ یسوع مسیح ہیکل میں جاتے ہیں اور جا کر صرافاؤں کے تختے اور کبوتر فروشوں کی چوکیاں الٹ دیتے ہیں۔ کیوں الٹتے ہیں؟ عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عبادت گاہ میں ہیکل کے اندر کاروبار ہو رہا تھا، اس وجہ سے یسوع کو غصہ آیا اور اس نے ہیکل سے باہر نکال دیا۔ یہ بھی خیال ٹھیک ہے، وہ کاروبار بھی کر رہے تھے، لیکن جب ہم بائبل کے آخری صفحہ پر غور کرتے ہیں
یہ بائبل کا آخری صفحہ ہے۔ یہاں آپ کو ایک نقشہ نظر آ رہا ہے، ہیکل کی عمارت کا پلان، ٹھیک ہے؟ تو یہاں 6 طرح کے احاطے ہیں۔ سب سے پہلا احاطہ کون سا ہے؟ غیر اقوام کا احاطہ، غیر قوم کا، غیر اقوام کا احاطہ۔ اور اس کے بعد کیا ہے؟ بنی اسرائیل کا احاطہ۔ سب سے پہلے غیر اقوام کا احاطہ، پھر بنی اسرائیل کا احاطہ، پھر کون سا صحن ہے؟ خواتین کا صحن ہے، اور پھر اس کے بعد ہے کہنوں کا احاطہ، اس کے بعد پاک مقام ہے، اور پھر اس کے بعد پاک ترین مقام ہے۔ 6 طرح کے احاطے تھے۔ سب سے پہلے غیر اقوام کا، پھر بنی اسرائیل کا، پھر خواتین کا، اور پھر کاہنوں کا، پھر پاک مقام، اور پھر پاک ترین مقام۔ اس نقشے میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ غیر اقوام کا احاطہ بہت بڑا ہے، بنی اسرائیل کا احاطہ کم ہے۔ یہ بنی اسرائیل کا احاطہ ہے، یہ ہے، اور اس کے بعد نسبت جو غیر اقوام کا احاطہ ہے وہ بہت بڑا ہے۔ اب یہودیوں نے یہ کیا کہ جو خدا ہے وہ صرف ہمارا خدا ہے اور غیر اقوام کا خدا نہیں۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ خدا پر صرف ہمارا ہی حق ہے، اور یہ خدا جو ہے یہ صرف ہمارا ہی خدا ہے۔ اور انہوں نے جو غیر اقوام کا احاطہ تھا اس میں کاروبار کرنا شروع کر دیا۔ وہاں انہوں نے پیسے وغیرہ رکھ لے، منی چینجر آگے، وہاں بیٹھ گئے، وہاں وہ جانور وغیرہ بھی لے کر آگے، اور بھی کاروبار انہوں نے اس جگہ پر کرنا شروع کر دیا۔ انہیں یہ تھا کہ خدا کو شاید غلطی لگ گئی ہے، خدا نے بنی اسرائیل سے بھی بڑھ کر احاطہ غیر قوموں کو دے دیا ہے، لیکن خدا چاہتا تھا کہ غیر اقوام بھی اس کی حضوری میں، اس کے گھر میں آئیں، یہ اور غیر اقوام بھی سچے اور نجات دہندہ خدا کو، جو عادل اور منصف ہے، جو زندہ خدا ہے، اس کے بارے میں جانیں۔ اور یہودی اس راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے تھے۔ اس وجہ سے یسوع نے کوڑا پکڑا اور یہ صرافوں کے تختے الٹ دیے، کبوتر فروشوں کی چوکیاں الٹ دیں، اور لکھا ہے کہ میرا گھر سب قوموں کے لیے دعا کا گھر کہلائے گا، اور تم نے اسے ڈاکوں کی کھو بنا دیا ہے۔ انہوں نے رکاوٹ کھڑی کر دی، غیر اقواموں کو ہیکل سے باہر نکال دیا، اور یسوع نے بھی کہا کہ جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو۔ یسوع کے بارے میں یہ نہیں لکھا، اور یسوع نے یہ نہیں کہا کہ تم نے صرف مسیحوں کے پاس جانا ہے اور صرف جا کر مسیحوں میں تعلیم پھیلانی ہے اور صرف مسیحوں کو پیغام دینا ہے۔ یسوع نے کہا جاؤ، جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو، کیونکہ یسوع یہ چاہتا ہے کہ غیر اقوام بھی نجات پائیں، غیر اقوام بھی رہائی پائیں۔ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک باپ کی حضوری میں آئے، وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک اس کی حضوری میں آئے، اور زندہ خدا اور واحد خدا جس نے موت اور قبر پر فتح پائی اور جو نجات دے سکتا ہے، جس کے بارے میں لکھا ہے کہ جو اس کا نام لے گا وہ نجات پائے گا۔ یسوع چاہتا ہے کہ غیر اقوام بھی نجات پائیں، غیر اقوام بھی نجات پائیں۔ اور پھر خدا کے بارے میں بھی لکھا ہے، اس نے یہودیوں سے ایسی محبت رکھی۔ کیا لکھا ہے؟ کہ اس نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ وہ چاہتا ہے کہ غیر اقوام بھی ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ لیکن آج ہم جو ہیں مسیحی، اور بالخصوص پاکستانی مسیحی باشمول میرے، ہم ڈرتے ہیں اور غیر اقوام میں جا کر خدمت نہیں کرتے، غیر اقوام کو یسوع کے پاس نہیں لاتے، اور ہمارے پاس سب سے جو بہانہ ہے وہ یہی ہے کہ جی حالات ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن جب شاگردوں نے خدمت کرنا شروع کی، حالات اس وقت بھی ٹھیک نہیں تھے۔ انہوں نے اس وقت تو یسوع کا نام لینے کی بھی اجازت نہیں، شاگردوں کو کہا گیا کہ ہم تمہیں چھوڑ دیتے ہیں، لیکن آئندہ یسوع کا نام لے کر منادی نہ کرنا۔ حالات اس وقت بھی ٹھیک نہیں تھے، جس کو پکڑتے تھے کسی کو آرے سے چیر دیتے تھے، کسی کو الٹا صلیب دے دیتے تھے۔ اندریاس کو انہوں نے صلیب دے دیا، جو ایکس شکل کی تھی اس پر اسے صلیب دیا گیا، اور جس طرح کی صلیب پر یسوع کو دیا گیا اسی طرح کی صلیب پر پطرس کو ٹانگ دیا گیا، اور اسی طرح اور سارے شاگردوں کو سوائے ایک شاگرد کے باقی سارے اسی طرح مرے تھے۔ کسی کو ابلتے ہوئے اور تیل کے کڑاہ میں ڈال دیا گیا، کسی کو آروں سے چیر دیا
دیا گیا, کسی کو کوڑے لگائے گئے, کسی کو کسی طرح کی سزائیں دی گئی اور کسی کو زندہ جلا دیا گیا. لیکن اس وقت ان شاگردوں نے پوری دنیا میں, اس وقت کی معلومہ دنیا میں یسوع کے نام کی منادی کر دی. اور یہی فقی فریسی کہتے ہیں کہ جہان کو باغی کرنے والے ہیں. اور دیکھو جہان باغی ہو چلا, جہاں سے گزرتے تھے وہاں سے معجزے ہونا شروع ہو جاتے تھے. یسوع گدھے پر ہی کیوں سوار ہوا اور کھجور کی ٹہنیوں کی کیا اہمیت کی؟ پھر جو ہاللویا کے ہوشنا کے اور یہ جو نعرے لگا رہے تھے, پھر یہ جمعرات کو کیوں انہوں نے یہ کہا کہ اسے صلیب دو, اور اس کے بعد یسوع مسیح نے صرافاؤں کے تختے کیوں الٹ دیے. اب ہم آگے بڑھیں گے. یسوع مسیح یروشلم میں شاہانہ طور پر داخل ہوئے. اس کے پہلے بھی تو وہ داخل ہو سکتے تھے یروشلم میں, اتوار سے پہلے داخل ہو سکتے تھے, لیکن یسوع اتوار کو ہی کیوں داخل ہوا؟ اب گھر جا کر آپ سٹڈی کیجئے گا خروج کی کتاب, اس کا 12واں باب اور اس کی پہلی 14 آیات. اس میں سے چند آیات میں پڑھنے لگا ہوں. تیسری آیت ہے, پس اسرائیلیوں کی ساری جماعت سے کہہ دو کہ اسی مہینے کے 10ویں دن ہر شخص اپنے آبائی خاندان کے مطابق گھر پیچھے ایک برا لے لے. اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو, اسی مہینے سے مراد ابیب کا مہینہ, یہودی کیلنڈر کے مطابق ابیب کا مہینہ, جس کو بعد میں نیسان کا نام بھی دے دیا گیا. ابیب کا مہینہ یعنی نیسان کا مہینہ, اور آج موجودہ کیلنڈر کے مطابق اپریل کا مہینہ. اور ابیب کے مہینے کی 10ویں تاریخ کو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ گھر پیچھے ایک برا لینا ہے اور اسے الگ کر لینا ہے. اور پھر کیا کرنا ہے؟ اور تم اسے اس مہینے کی 14ویں تک رکھ چھوڑنا. اور اسرائیلیوں کے قبیلے کی ساری جماعت شام کو اسے ذبح کرے. کس وقت ذبح کرے؟ شام کو. کیا کرنا آپ؟ یہ حکم تھا یہودیوں کو کہ آپ نے ابیب نیسان یعنی اپریل کے 10ویں دن برا لینا ہے اور اسے 14ویں تاریخ تک رکھ چھوڑنا ہے, اور 14ویں تاریخ کو اسے ذبح کرنا. اور یہ وہ وقت تھا جب یروشلم کے اندر یہودی لوگ جو تھے وہ فسح کے برے کا چناؤ کر رہے تھے, فسح کے برے کو چن رہے تھے, اور وہ فسح کا برا اپنے لیے اس کا انتخاب کر رہے تھے. اسی وقت یسوع یروشلم میں داخل ہوا جب یہودی فسح کے برے کو چن رہے تھے. تو یسوع یروشلم میں داخل ہوتا ہے, اور اس برے کے بارے میں لکھا ہے کہ اسے 14ویں تک رکھ چھوڑنا. اسی لیے یسوع کو بھی 14ویں تک رکھ چھوڑا گیا. اور جس وقت ہیکل کے اندر فسح کے برا کو ذبح کیا جا رہا تھا, اسی وقت یسوع کو صلیب پر قربان کیا گیا. اور اسی وقت یسوع نے کہا کہ تمام ہوا, اور اس نے کہا اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. سیم اسی وقت یہودی جو تھے مصر میں غلامی کے اندر تھے, اور مصر میں غلامی کے اندر جب یہ تھے تو خدا نے موسیٰ کو بھیجا کہ جا کر انہیں مصر کی غلامی سے آزاد کر. اور مصریوں پر 10 آفتیں خدا بھیجتا ہے, اور 10ویں آفت یہ تھی کہ میں ان کے پلوٹوں کو مار دوں گا. اور اگر تم بچنا چاہتے ہو تو یہ کرنا کہ اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو ایک برا لینا, اسے الگ کیے رکھنا, اور اس کو دیکھنا اس میں کوئی عیب نہ ہوئے, اسے چنگی طرح ان 4-5 دنوں میں آپ چیک کر لینا, اسے دیکھ لینا. اور وہ لیتے ہیں برا, اور پھر 14ویں تاریخ کو اسے ذبح کرتے ہیں اور اس کے خون کو اپنے گھر کی چوکھٹوں پر لگاتے ہیں. اور رات کو جب موت کا فرشتہ مصر کی گلیوں میں سے گزرتا ہے تو جن جن گھروں کے اوپر, جن جن دروازوں کے اوپر برے کا خون لگا ہوتا ہے, وہ ان گھروں کو چھوڑتا ہوا آگے گزر جاتا ہے, اور ان گھروں میں کسی کی موت نہیں ہوتی. اور جشن کے علاقہ میں جہاں قوم بنی اسرائیل تھی, اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہاں کتے کے بھونکنے کی آواز
نہ آئی، وہاں مکمل سلامتی تھی، وہاں مکمل شانتی تھی، لیکن پورے مصر میں کوہرام مچ گیا، مصری رونا شروع ہو گئے، اور فرعون جو تخت پر بیٹھا تھا اس کے پلوٹے سے لے کر ایک غلام کے پلوٹے تک، حتیٰ کہ جانوروں کے پلوٹے تک مر گئے۔ لیکن جنہوں نے فسح کے برے کو ذبح کیا ہوا تھا، جنہوں نے فسح کے برے کے گوشت کو کھایا ہوا تھا، اور جنہوں نے اس کے خون کو اپنے گھر کی چوکھٹوں پر لگایا ہوا تھا، موت کا فرشتہ ان خیموں کے اندر داخل نہ ہونے پایا۔ اور یوحنا نے اس کے بارے میں پکار کر کہا کہ دیکھو یہ خدا کا برا ہے جو جہان کے گناہ اٹھائے لیے جاتا ہے۔ اور یہ پلوس کہتا ہے آؤ ہم فسح کریں، آؤ ہم عید کریں، کیونکہ ہمارا فسح بھی یعنی مسیح قربان ہوا، ہمارا فسح یعنی مسیح بھی قربان ہوا۔ اور پطرس کے خط میں پہلے باب کی 18ویں 19ویں آیت میں آتا ہے، بلکہ ایک بے عیب بے داغ برے یعنی مسیح کے بیش قیمت خون سے ہماری خلاصی ہوئی۔ کس سے ہوئی؟ خلاصی سے۔ تو یسوع ہمارا فسح کا برا تھا جس کے بارے میں پشین گوئیاں کی تھی، اس کے بارے میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہ ازل سے ذبح کیا ہوا برا ہے۔ اس وجہ سے یسوع اتوار والے دن ہی، جس دن یہودی فسح کے برے کا چناؤ کر رہے تھے، یسوع یروشلم میں چلا گیا اور ان کو بتانا چاہتا تھا کہ اصل میں فسح کا برا میں ہوں۔ اور پھر اگلے 4 دنوں میں فسح کے برے کی جانچ کی جاتی تھی، فسح کے برے کو چیک کیا جاتا تھا کہ اس میں کسی طرح کا عیب نہیں ہونا چاہیے۔ فسح کا برا وہ ہو جو بے عیب ہو، جو بے داغ ہو، اور وہ یسوع کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ یسوع کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا، یسوع کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ فسح کے برے کے بارے میں آیت میرے ذہن سے نکل گئی ہے آیت، لیکن پرانے عہد نامہ میں آیت ہے کہ تمہارا برا جو ہے نا وہ بے عیب ہونا چاہیے۔ استثنا 15 باب اور 21ویں آیت ہے۔ لیکن اگر اس میں کوئی نقص ہو تو تم اس کو اپنے خداوند خدا کے حضور قربانی کے لیے نہ گزرانا، یعنی اگر وہ لنگڑا ہو یا اس کا کان ٹھیک نہ ہوئے یا اندھا ہو یا کسی طرح کا بھی فسح کے برے میں نقص ہو تو وہ فسح کا برا نہیں ہو سکتا، اسے آپ قربان نہ کرنا۔ اور اسی طرح سوموار، منگل، بدھ اور جمعرات تک فسح کے برے کی جانچ کی جاتی تھی اور اسے چیک کیا جاتا تھا۔ تو یسوع جو فسح کا برا تھا اس کی بھی جانچ کی جاتی ہے، اس کو بھی چیک کیا جاتا ہے، اور سب سے پہلے مذہبی رہنما اس کا معائنہ کرتے ہیں۔ آپ سارے سن رہے ہیں؟ کیا کلام سے آپ برکت پا رہے ہیں؟ آئیں ایک دفعہ زوردار تالیاں بجائیں خدا کے جلال کے لیے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یسوع مسیح ہمارا فسح کا برا ہے، تو اب ضرور ہے کہ اس کی بھی جانچ ہو۔ تو متی 22 باب اس کی 15 سے 40ویں آیت تک اس کا جب مطالعہ کریں گے آپ گھر جا کر تو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ سب سے پہلے فریسی آگے، اور فریسیوں نے مشورہ کیا کہ کس طرح یسوع کو باتوں میں پھنسائیں، اور وہ یسوع کے پاس آ کر کہتے ہیں کہ قیصر کو جزیہ دینا روا ہے یا نہیں، قیصر کو جزیہ دینا روا ہے یا نہیں۔ اور وہ چیک کر رہے ہیں یسوع کو، یسوع کا معائنہ کر رہے ہیں، یسوع کو ٹیسٹ کر رہے ہیں۔ انہوں نے مشورہ کیا کہ اس کو باتوں میں کس طرح پھنسائیں، اور کہتے ہیں ایک سکہ دکھا کر کہ قیصر کو جزیہ دینا روا ہے یا نہیں۔ تو یسوع نے کہا جو قیصر کا ہے وہ قیصر کو، اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو۔ اس کے اوپر یہ پادری صاحب نے اس مکاشفہ کو ہم پر کھولا اور انہوں نے کہا کہ جو وہ سکہ تھا اس کے اوپر قیصر کی مورت بنی ہوئی تھی، قیصر کی شکل بنی ہوئی تھی، اور یسوع نے کہا کہ جو قیصر کا ہے، جس پر قیصر کی شکل بنی ہوئی ہے وہ قیصر کو دو، اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو۔ اور خدا نے آپ کو اپنی شکل و صورت پر، اپنی شبیہ پر بنایا، اور آپ خدا کے ہیں، اس لیے اپنے آپ کو خدا کو دو۔ اور یسوع نے کہا جو قیصر کا ہے وہ قیصر کو دو، اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو، یعنی اپنی زندگیاں اپنے آپ کو خدا کے لیے دے دو، اور وہ یسوع کو باتوں میں پھنسا نہ سکے۔ پھر اسی باپ میں رہتے ہوئے صدوقی آگے،
اور यसू वो क़यामत को नहीं मानते थे, सदूकियों के बारे में लिखा है। और यसू के पास आकर कहते हैं कि हमारे यहाँ एक शख्स था और ऐसा है कि उसकी और वो शख्स की शादी जिससे होती है वो औरत तो ज़िंदा रहती है लेकिन वो शख्स की मौत हो जाती है। फिर उसका दूसरा भाई उससे शादी करता है और फिर यही होता है कि वो दूसरा भाई भी मर जाता है। फिर तीसरा भाई उससे शादी करता है और तीसरा भाई भी मर जाता है। और फिर कहते हैं कि इस तरह सातों के सात भाई मर जाते हैं। तो अब हमें बता कि क़यामत में वो सातों में से किसकी बीवी होएगी? तो यसू उनसे कहता है कि तुम गुमराह हो, इसलिए कि ना किताब मुक़द्दस को जानते हो ना खुदा की कुदरत को। क़यामत में ब्याह शादी नहीं होएगी बल्कि लोग आसमान पर फरिश्तों की मानिंद होंगे। हूरों वाला चक्कर यहाँ तक ही है और हूरों वाले जो मानते हैं उन्हें मानने दे। लेकिन क्या हमारे मुताबिक, बाइबल के मुताबिक आसमान पर कोई ब्याह शादी नहीं होएगी और आसमान पर हम में से हर एक फरिश्तों की मानिंद होगा। सदूकी भी उसे बातों में फंसा ना सके। अब जब सदूकियों का भी यसू मुंह बंद कर देता है तो एक आलम शरा यसू को आजमाने के लिए आता है। उसे पता चल जाता है कि यसू ने तो फरीसियों का भी मुंह बंद कर दिया है और सदूकियों का मुंह भी बंद कर दिया है। और ये बड़ा होशियार बनकर यसू के पास आता है और यसू से कहता है कि उस्ताद, तौरात में कौन सा हुक्म बड़ा है? यसू से सवाल करता है कि उस्ताद हमें बता कि तौरात में सबसे बड़ा हुक्म कौन सा है? तो यसू कहता है कि तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अकल से मोहब्बत रख और अपने पड़ोसी से अपनी मानिंद मोहब्बत रख। और ये आलम शरा कहता है तूने खूब कहा, तूने खूब कहा। ये तीन तरह के लोग यसू को टेस्ट करने आए, ये तीन तरह के लोग यसू का मुआयना करने आए, ये तीन तरह के लोग यसू को चेक करने आए, लेकिन यसू को किसी तरह की बात में फंसा ना सके। यसू बेऐब साबित हुआ और उसने पहले भी कहा था कि कौन मुझ में गुनाह साबित करता है। अब इन्होंने तो चेक कर लिया, अब हुकूमत से मुआयना होता है, हुकूमत वाले उसका मुआयना करते हैं। तो काइफा जो है, जो सरदार काहिन है, मसीह यसू को पिलातुस के हवाले करने से पेशतर उसके ख़िलाफ़ जब उसे कोई गवाही ना मिली जिससे वो कह सके कि ये सज़ा के लायक है, तो उसने कहा कि अगर ये बदकार ना होता तो हम इसे तेरे हवाला ना करते। ये सरदार काहिन काइफा कह रहा है, जब उसे कोई शहादत ना मिली कि इसके ख़िलाफ़ हम किस तरह इसे फंसा सकें, तो जाके पिलातुस के पास, उस वक्त का जो बादशाह था उसके पास जाकर कहता है कि अगर ये बदकार ना होता तो हम इसे तेरे हवाला ना करते। तो अब पिलातुस इस फसा के बरे का, जो हमारा फसा का बरा है, उसका मुआयना करता है। और यूहन्ना 18वें बाब की 38वीं आयत में आता है, पिलातुस कहता है कि मैं इसका कुछ जुर्म नहीं पाता। जब उसने ये ऐलान किया और जब उसने कहा कि मैं इसका कुछ जुर्म नहीं पाता, इस अदालती फैसला के मौका पर हैकल में, हैकल के अंदर फसा के बरों का मुआयना हो रहा था। उस वक्त काहिन फसा के बरों का मुआयना कर रहे थे। और यहाँ जो मेरा और आपका फसा का बरा है, जो मुझे सिर्फ मिस्र की गुलामी से उन्हें आज़ादी मिली थी, लेकिन जो हमारा फसा का बरा है, जब हम उसके खून को अपने ऊपर ले लेते हैं तो हमें मौत से, हमें गुनाहों से छुटकारा मिल जाता है, रिहाई मिल जाता है। तो जब हैकल के अंदर फसा के बरे का मुआयना हो रहा था, पिलातुस की अदालत में यसू का मुआयना चल रहा था। और पिलातुस ने 3 बार यसू को बेकसूर ठहराया, लेकिन यहूदी बज़िद थे। वो कहते थे नहीं, आज तो इसे सलीब दे देना चाहिए, क्योंकि ये अपने आप को खुदा बनाता है। और ये इसके लिए लोगों ने कहा है कि होशना, इब्ने दाऊद को होशना, यानी यहोवा। और इसने मना नहीं किया उन्हें कि ये ना कहो, ये ना पुकारो। और
यूहन्ना 18वें बाब की 38वीं आयत में यसु के बारे में यहाँ भी लिखा है कि पिलातुस ने उसको बेकसूर ठहराया, और फिर 19वें बाब की 4थी आयत में भी पिलातुस फिर यसु को बेकसूर ठहराता है, और फिर 19वें बाब की 6ठी आयत में पिलातुस फिर यसु को बेकसूर ठहराता है। 3 दफ़ा वो बेकसूर ठहराता है। और खरूज 12वें बाब और उसकी 5वीं आयत में लिखा है कि तुम्हारा बरा बेऐब ना रहो, उसमें किसी तरह का ऐब नहीं होना चाहिए, उसमें किसी तरह का ऐब नहीं होना चाहिए। तो यसु मेरा और आपका जो फसह का बरा है वो बेऐब था, और उसने अपने आप को दे दिया। वो अतवार वाले दिन यरूशलेम में दाखिल हुआ और बता दिया कि आपका फसह का बरा मैं हूँ। इब्रानियों 9 बाब में लिखा है बगैर खून बहाए मुआफ़ी नहीं है। तो खुदा ने नजात का यही प्लान किया, मंसूबा बनाया कि वो अपने बेटे को इस ज़मीन पर भेजेगा, और वो मेरा और आपका इफ्जी बनकर, मेरा और आपका कफ़ारा देकर हमें शैतान की कैद से, मौत की कैद से और हर तरह रिहाई देगा और नजात देगा गुनाहों से। और उसने अपने बेटे को भेजा इसको समझने के लिए कि क्या खुदा के पास और कोई प्लान नहीं था। खुदा के बारे में हम जानते हैं कि खुदा आदिल और मुनसिफ है, वो किसी की तरफदारी नहीं करता। जब आदम ने गुनाह किया तो उसको सज़ा मिलना ज़रूर था, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, गुनाह की मजदूरी मौत है। ज़रूर है कि जितनों ने गुनाह किया फिर उन्हें इसकी मजदूरी मिले, लेकिन खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो मेरा और आपका इफ्जी बन गया, जो मेरी और आपकी जगह कुर्बान हो गया। इस बात को समझने के लिए हमें एक कहानी पर गौर करेंगे कि खुदा ने ऐसा ही क्यों किया। क्या खुदा के पास कोई और प्लान नहीं था? क्या खुदा ये नहीं कह सकता था कि आप सबके गुनाह मुआफ़ हुए, या कोई और रास्ता नहीं था? तो एक शख्स था, वो जज था, और उसका बेटा जो होता है उसके पास से अपना रुपया पैसा लेकर चला जाता है, कहीं दूर चला जाता है, और जितना उसका रुपया पैसा होता है जब वो खर्च कर लेता है, सारा अय्याशियों में उड़ा लेता है, तो वो फिर चोरियां करना शुरू कर देता है, फिर वो उल्टे सीधे काम करना शुरू कर देता है, फिर वो डकैतियां डालना शुरू कर देता है। और एक दिन ऐसा होता है कि वो बेटा पकड़ा जाता है, वो लड़का पकड़ा जाता है, और उसे अदालत में पेश किया जाता है। जब अदालत में पेश किया जाता है तो जो जज होता है वो उस लड़के का बाप होता है। वकील अपने दलाइल देते हैं। अब वो जो जज है वो आदिल और मुनसिफ है, उसके बारे में लोग जानते थे कि ये बहुत अदल पसंद है और ये कभी भी गलत फैसला नहीं देगा। अब बेटे की पेशी उसी की अदालत में हो गई, तो बाप ने सज़ा दे दी। बाप ने, जब वकील ने दलीलें दी और वो मुजरम साबित हो गया, तो बाप ने कहा हाँ मैं मानता हूँ ये मुजरम है और इसको सज़ा देनी चाहिए। और इसके साथ उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए और वो रोता हुआ उस अपनी चेयर को छोड़कर उसके पास उस नीचे उतर आया और उसने कहा हाँ ये मुजरम है और इसे सज़ा देनी चाहिए, लेकिन कोड़े इसे ना लगाए जाएं, इसको सलीब ना दिया जाए, बल्कि इसकी जगह पर मुझे कुर्बान कर दिया जाए, इसकी जगह अब मुझे कोड़े लगा लो। इसी तरह ईमानदारों, हमारा बाप जो आदिल और मुनसिफ है और जो किसी की तरफदारी नहीं करता और जो जिसमें रत्ती बराबर भी वो उसके मुंह में हरगिज़ छल नहीं, उसने कहा कि हाँ ईमानदारों ने गुनाह किया, हाँ मेरे बेटे और बेटियों ने गुनाह किया, इन्होंने उस फल में से लिया और खाया और इन्होंने नाफरमानी की और इन्होंने शैतान की बात को मान लिया और इसको शैतान ने गुमराह कर दिया और शैतान ने इन्हें अपना कैदी बना दिया। हाँ ये सजा के लायक है, लेकिन मैं इनकी जगह अपने बेटे को भेजूंगा और वो इनकी खातिर कुर्बान होगा। आप इन्हें छोड़ दीजिए, इनको कुर्बान मत कीजिए, इन्हें कुछ मत कहिए। इस तरह बाप ने आदिल बाप का भी तकाजा पूरा किया और मुजरम को भी सजा दे दी।
इसी तरह खुदा बाप ने हमारे लिए किया। वो खुद मसीह यस्सु की सूरत में मुजस्सम होकर इस ज़मीन पर उतर आया और उसने मोहब्बत का सबूत भी दे दिया और अपने आदल और मुनसिफ होने का सबूत भी दे दिया। तो आज जो यस्सु पर ईमान लाते हैं वो हमेशा की ज़िंदगी के वारिस होते हैं। आज जो उसको अपना शख्सी नजात दहिंदा मानते हैं वो हमेशा की ज़िंदगी को पाते हैं। वो शैतान से, मौत से और गुनाहों से रिहाई पाते हैं। उस भीड़ की तरह मत कीजिएगा जो अतवार के रोज़ चला रही थी। किसी एक ने नारा लगाया होगा, होशाना इब्ने दाऊद, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है। तो कुछ लोगों ने बगैर समझे ही, बगैर सोचे समझे नारे लगाना शुरू कर दिए और फिर वही लोग अतवार वाले दिन कहते हैं कि इसे सलीब। आज हमें अपनी ज़िंदगियों पर गौर करना है कि वो बादशाह, क्या हम उसे बादशाह मानते हैं? क्या हम उसे अपना शख्सी नजात दहिंदा मानते हैं? यही ना हो कि हम भी ऊपर ऊपर से ही कहते रहें इब्ने दाऊद को होशाना, इसका मैनी है आ ए खुदावंद बचा ले, तो वो बचाने को तैयार है। वो बाप की तरह अपने हाथ फैलाए खड़ा हुआ है कि ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, मेरी तरफ लौट आ, मैंने तेरा कफारा दिया है, मैं तेरा इवज़ी हूँ। तो आज ज़रूरत इस बात की है कि हम उसकी तरफ लौटें और उस पर ईमान लाकर हमेशा की ज़िंदगी को पाएं, गुनाहों से रिहाई को पाएं और नजात को पाएं। आज के कलाम के वसीला से खुदा आप सबको कसरत की बरकत दे। आमीन।